बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ ख़ातिन व हज़रात, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह करीम आपको सदा आफियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, ज़िंदगी में ऐसे वक्त आते हैं जब बहुत से मामलात गलत हो जाते हैं। वो मुश्किल वक्त आपको अपनी ज़िंदगी में मौजूद दूसरी तमाम चीज़ों के बारे में फरामोश कर देता है। जो दरअसल अच्छा होता है वो वक्त आपको ये सोचने पर मजबूर भी कर सकता है कि अब जीने के काबिल कोई चीज नहीं है। लेकिन खुदा ने हम सबको जिंदगी की बहुत सारी अजीम चीजों से नवाजा है और इसी वजह से हमें हर दिन इसका शुक्रगुजार होना चाहिए। जब जिंदगी मुश्किल हो जाती है, आप इन खुदाए खैर की इन अजीम चीजों में सुकून हासिल कर सकते हैं। लिहाजा आज हम आपको खुदाए खैर की इन अजीम चीजों में एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं जिसके करने से आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी, परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपके घर में कोई भी बेटा, भाई, शौहर गरीब नहीं रहेगा। बल्कि इस अमल से मुतल्लिक आपको एक सच्चा वाकया भी सुनाएंगे ताकि आपका ईमान और यकीन मजीद पुख्ता हो। अगर आप चाहते हैं कि आपको इस वजीफा का पूरा फायदा हो तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा ताकि आपको वजीफा करने की पूरी समझ आ जाए और आपकी बेहतर रहनुमाई हो सके। क्योंकि अगर एक छोटा सा काम भी रह जाए तो वजीफा पूरी तरह असर नहीं करता। दोस्तों, हम तमाम वजीफे इंसानियत की फलाह के लिए अपलोड करते हैं। लिहाजा अगर आप हमारे चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो सबसे पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही लगे बेल बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन इकराम, इब्ने बतूता अपनी किताब में लिखते हैं कि मैं एक वीरान गांव में गया। यहाँ के लोग पानी पीने के लिए बारिश का पानी तालाबों से जमा कर लेते थे। मुझे इस पानी से घिन आ रही थी। मैंने एक कच्चा कुआं देखा। इस पर मूंज की रस्सी पड़ी हुई थी लेकिन डोल ना था। मैंने रस्सी में अपनी दस्तार बांधी और इसमें कुछ पानी लग गया। मैं वो चूसने लगा लेकिन प्यास न बुझी। फिर मैंने अपना चमड़े का मोजा रस्सी से बांधा लेकिन रस्सी टूट गई और मोजा कुएं में जा गिरा। फिर मैंने दूसरा मोजा बांधा और पेट भर कर पानी पिया। अचानक मुझे एक शख्स नजर आया। मैंने आंख उठाकर देखा तो ये शख्स काले रंग का था और इसके हाथ में लोटा और असा था और इसके कंधे पर झोली थी। इसने मुझसे अस्सलाम अलैकुम कहा। मैंने वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू जवाब दिया। इसने फारसी में दरियाफ्त किया, चे किसी। मैंने कहा कि मैं रास्ता भूल गया हूँ। उसने कहा कि मैं भी भूला हुआ हूँ। फिर इसने अपना लोटा रस्सी से बांधा और पानी खींचा। मैंने इरादा किया कि पानी पीऊं। इसने कहा सब्र कर। इसने अपनी झोली से भुने हुए चने और चावल निकाले। मैंने वो खाए और पानी पिया। इसने वुजू करके 2 रकत नमाज पढ़ी। मैंने भी वुजू किया और नमाज पढ़ी। इसने मेरा नाम पूछा। मैंने कहा अब्बू अब्दुल्ला मोहम्मद मेरा नाम है। फिर मैंने उससे उसका नाम दरियाफ्त किया तो इसने कहा कल्बे फारे यानी खुश दिल। मैंने कहा फाल तो अच्छी है। इसने कहा कि मेरे साथ चल। मैंने कहा अच्छा। थोड़ी देर तक मैं इसके साथ पैदल चलता रहा। थकावट की वजह से मेरे आज़ा ने जवाब दे दिया और मैं खड़ा ना रह सका। इसने पूछा कि क्या हुआ। मैंने कहा कि मैं बहुत थक गया हूँ, अब चला नहीं जाता। उसने कहा सुभान अल्लाह, मुझ पर सवार हो ले। मैंने कहा तू ज़ईफ आदमी है, मुझे उठा नहीं सकेगा। उसने कहा तू सवार हो जा, खुदा मुझे ताकत बख्शेगा। मैं उसके कंधों पर सवार हो लिया। उसने मुझसे कहा कि तू हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील पढ़ता चला जा। मैंने इसका जिक्र शुरू किया और मुझे नींद आ गई। जब मेरी आंख खुली तो मैं जमीन पर लेटा हुआ था। बेदार हुआ तो इस आदमी का पता न लगा। मैंने खुद को एक आबाद गांव में पाया। मैं हैरान था कि सैकड़ों मील का सफर पलक झपकते में कैसे तय हो गया। ये सब कुछ हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील का एजाज था। ये गांव हिंदुओं का था। इस इलाके का हाकिम एक मुसलमान बादशाह था। लोगों ने उसे खबर दी तो वो मेरे पास आया और मुझे अपने घर ले गया। मुझे गरम गरम खाना खिलाया, गुस्ल दिलाया। उसने कहा कि मेरे पास एक घोड़ा और एक अमामा है जो एक मिस्री शख्स मेरे पास रख गया था, वो तुम पहन लो। जब वो अमामा लाया तो ये वही कपड़े थे जो मैंने इस मिस्री को दिए थे जब वो मुझे भारत के एक शहर कोल में मिला था।
میں نہایت متعجب ہوا اور سوچ رہا تھا کہ وہ شخص جو مجھے اپنے کندھوں پر سوار کر کے لایا کون تھا۔ مجھے یاد آیا کہ سفر پر روانہ ہونے سے پہلے مجھے ایک ولی اللہ ابو عبداللہ مرشدی ملے تھے۔ انہوں نے فرمایا تھا کہ تو ہندوستان جائے گا تو وہاں تجھے میرا بھائی ملے گا اور وہ تجھے ایک سختی سے رہائی دے گا، اور قلب فارغ کا بھی یہی ترجمہ ہے۔ اب مجھے یقین ہو گیا ہے کہ یہ وہی شخص تھا جس کی خبر مجھے شیخ ابو عبداللہ مرشدی نے دی تھی۔ میں نے افسوس کیا کہ مجھے ان کی صحبت زیادہ دیر تک نصیب نہ ہوئی۔ بہرحال دوستو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو باوضو ہو کر اس وقت تک پڑھتے رہیں جب تک آپ جھاڑو لگاتے رہیں، اور درود پاک شروع میں بھی 3 دفعہ پڑھیں اور آخر میں بھی 3 بار، اور درمیان میں اس عمل کو پڑھیں۔ ناظرین اکرام، یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ یہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا کلمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا جب انہیں آگ میں ڈالا گیا، تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو ٹھنڈک اور سلامتی والی بنا دیا، اور یہی کلمہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کہا تھا جب کفار نے آپ کے مقابلے میں لشکر جرار تیار کیا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس لشکر سے ڈر جائیں، مگر اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان میں اور بھی اضافہ ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے۔ اور حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آرام و سکون سے کیسے بیٹھا رہوں جبکہ سور پھونکنے والا حضرت اسرافیل علیہ السلام سور کو پھونکنے کے لیے منہ میں دبائے ہوئے ہے، اپنا کان بارگاہ حق کی طرف لگائے ہوئے ہے کہ جب بھی حکم صادر ہو فوراً پھونک دیں، اور پیشانی جھکائے ہوئے بالکل تیاری کی حالت میں ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ کب سور پھونکنے کا حکم ملے۔ یہ سن کر صحابہ نے عرض کیا کہ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا فرماتے ہیں؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کیا تلقین فرماتے ہیں کہ ہم کسی بھی آفت اور سختی کے وقت کیا کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بھی کوئی آفت و مصیبت آئے تو بس حق تعالیٰ ہی کی طرف لو لگاؤ، اس کی بارگاہ میں التجا کرو اور اس کے فضل و کرم پر بھروسہ و اعتماد رکھو، بلکہ یہ پڑھا کرو حسبنا اللہ و نعم الوکیل، یعنی ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہی بہتر کارساز ہے۔ دوستو، حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ایک ایسا عمل ہے جس کی برکت سے اللہ تعالیٰ بڑی سے بڑی آفت و مصیبت اور سخت سے سخت مشکل کو دفع کر کے عافیت و سلامتی عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی پریشانیاں مشکلات کو حل کرے اور ہمیں اپنا سچا بندہ بنائے، آمین۔ دوستو، اگر یہ عمل پسند آیا ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ جلدی کریں، نیکی میں دیر نہ کریں، شاید آپ کا ایک عمل کسی کی کھوئی ہوئی زندگی واپس لوٹا دے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔